बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम और आप हमारा सोशल मीडिया देख रहे हैं। आज 10 जून है, बुधवार है और इस्लामाबाद में इस वक्त सुबह का वक्त है। धूप पूरी शिद्दत से निकली हुई है और सुबह के वक्त ही एहसास हो रहा है कि आज शदीद गर्मी का दिन है। खबरें जो हमारे पास हैं कुछ इंटरनेशनल फ्रंट पे हैं और आज़ाद जम्मू कश्मीर की ताज़ा तरीन अपडेट आपको देंगे। बजट के हवाले पर जो KP की हुकूमत ने एक स्टैंड ले लिया और उसमें जो मुख्तलिफ दूसरी सूबे की सियासी जमातें हैं वो भी ऐसा लग रहा है कि वो वज़ीर आला के साथ हैं, क्योंकि ये मामला KPK का है, इसको पार्टी लाइन से हट कर देखा जा रहा है। सबसे पहले तो आज़ाद कश्मीर में सारी रात जो है हर जगह पर मुजाहिरीन चलते रहे और अपनी अपनी जो मंजिल है उसकी तरफ पहुँचे और जो ताज़ा तरीन है वो हजीरा में रात गुजारी है बहुत सारे जुलूसों ने, और अब रावलाकोट की तरफ से हैं, मीरपुर से भी जुलूस पहुँचे हैं। और मैंने रात जिक्र किया था कोटली का एक वाक़या, वहाँ पर फायरिंग हुई है और अभी तक जो मुख्तलिफ अनकन्फर्म रिपोर्ट हैं उसमें कैजुअलिटी की तादाद जो है वो 10 से कम है, लेकिन 7 से 6 से ज़्यादा ये बताई जा रही है। मीरपुर में भी तसादम हुआ है, वहाँ पर भी आंसू गैस और बहुत सारी एक्ट और तसादम हुआ है। मेरे पास बहुत सारी फुटेजेस हैं, लेकिन वो मैं इसलिए नहीं चला रहा कि एक तो वो मेरे पास कोई तरीका नहीं है ये देखने का कि वो ऑथेंटिकेटेड हैं या नहीं। वो कश्मीर से ही रही हैं और उसमें जो लोग भी नज़र आ रहे हैं और जगह भी पता चल रही है, लेकिन क्योंकि ये मुझे यकीन नहीं है कि वो ताज़ा हैं या पुरानी हैं, इसलिए मैं वो फुटेजेस जो है वो मैं आपको वो नहीं दिखाऊंगा। लेकिन मैं सूरत हाल आपको बता रहा हूँ कि मेरी जिन लोगों से बात भी हुई है वहाँ पर हर जगह पर एक मुकम्मल वो हड़ताल है और इस कदर प्रेशर कभी भी आज़ाद कश्मीर हुकूमत पर या वफाकी हुकूमत पर नहीं आया, क्योंकि माजी में जो जुलूस हुए, जलसे हुए, जो एहतजाज हुए, ये उससे भी बहुत बड़ा एहतजाज है। और जो हुक्मरान इत्तेहाद है पीपल्स पार्टी, नून लीग, उसमें भी दरार जो है वो नज़र आ रही है, क्योंकि फैसल मुमताज़ राठौर ने जो वज़ीर आज़म है आज़ाद कश्मीर के, उनका ये कहना है कि ये जो महाजरीन की 12 सीटों का मामला है, इसमें ज़्यादातर जो सख्त मौक़िफ़ है वो नून लीग का है। पीपल्स पार्टी जो है वो महाजरों की सीटों के हवाले से जो अवामी एक्शन कमेटी है उससे बात करने के लिए भी तैयार है और हम उनसे बात भी करते हैं, लेकिन कि जी नहीं कुछ होगा, ये नून लीग ही ये बात कर रहे हैं। अब ये एक इस बात का सबूत है कि उनमें दरार आ गई, और बल्कि जो कायम मकाम सदर है उन्होंने भी इस बात से जो सोशल मीडिया पर आई हैं चीज़ें रिपोर्टेडली ये कहा है कि मेरा भी कोई ताल्लुक नहीं है, जो ये सारे अहकामात आए हैं अवामी एक्शन कमेटी को दहशतगर्द बनाने के लिए, जो नोटिफिकेशन जारी हुए हैं वो ऐवान सदर ने, वो मैंने नहीं किए, कायम मकाम सदर ने नहीं, वो सदर ने किए हैं। तो क्योंकि कश्मीरियों का जो रिएक्शन है, कश्मीरियों का जो इस मामले पर इत्तेहाद है और जिस तरीके से मर्द, ख़वातीन, बच्चे हर जगह से लॉन्ग मार्च की तरफ बढ़ रहे हैं, अब यानी मुजफ्फराबाद की तरफ बढ़ रहे हैं, तो उसने एक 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 तरह जो ये जो हुक्मरान जमात है और दूसरी जो जमातें हैं ये थोड़ा लरज़ गई हैं, थोड़ा घबरा गई हैं, इसलिए कि ये बात की जो पॉलिटिक्स है, ये जो अभी जो कैजुअलिटीज़ हो रही हैं, जो मार हो रही है, पीट हो रही है, जो लोग मर रहे हैं, जो अमलाक को नुकसान पहुंच रहा है, कारोबार को नुकसान पहुंच रहा है, और जिस तरीके से लॉ इन्फोर्समेंट में जो बयानात चल रहे हैं, एक जो वीडियो है उसमें जो IG हैं लियाकत मलिक साहब, अब वो जिस तरह की गुफ्तगू कर रहे हैं उसने भी कश्मीरियों को खासा मुश्तिल किया हुआ है। और जिस तरह हुकूमत ने करोड़ों रुपए बाउंटी रखी है अवामी एक्शन कमेटी के सरों के नाम पर, इसी तरह जो ओवरसीज डायस्पोरा है कश्मीरियों का, उन्होंने उससे कई गुना ज़्यादा जो बाउंटी है वो वज़ीर आज़म, IG, मतलब एक टिट फॉर टैट वाली बात चल रही है कि एक जो एक्शन है उस पर दूसरा फरीक जो है वो मुकम्मल उसी तरह उसको जवाब दे रहा है। तो ये जो सूरत हाल है ये बड़ी एक नई सूरत हाल है इंतज़ामिया के लिए, और एक बड़ा ये कहा गया कि ये फैसला हो गया। और जो मीडिया है, पाकिस्तानी मीडिया,
وہ اسی طرح کی باتیں چلا رہا ہے کہ یہ عوامی ایکشن کمیٹی جو ہے یہ حدود سے تجاوز کر رہی ہے، اور ساتھ ساتھ یہ دکھا رہا ہے کہ تمام شہر کھلے ہوئے ہیں اور بڑا بس سڑکیں بھی چل رہی ہیں، دکانیں بھی کھلی ہوئی ہیں، لوگ ایکشن کمیٹی سے ان کے بیانات ٹی وی پہ چل رہے ہیں، لیکن ایکشن کمیٹی والے کہتے ہیں کہ یہ ہمارے لوگ ہیں ہی نہیں، یہ مقامی لوگ ہیں جن پر دباؤ ڈال کر تو ان سے اس طرح کے بیانات لیے جا رہے ہیں، ہمارا کوئی اس طرح کا سلسلہ ہی نہیں ہے۔ تو وہ میڈیا، پاکستانی میڈیا کے خلاف بھی نعرے لگائے جا رہے ہیں، تمام مین چینلز پہ ان کے رپورٹروں کو کہا جا رہا ہے کہ آپ نے رپورٹ تو اپنی مرضی سے چیزیں کر رہے ہیں، تو یہ آپ یہاں سے چلے جائیں۔ لندن میں ایک دو دن پہلے جو آپ نے واقعات دیکھے وہاں پر، اور یہ واقعات اب کشمیر میں بھی ہو رہے ہیں، یہاں پر جو مقامی میڈیا ہے ان کے نمائندوں کو وہاں سے نکالا جا رہا ہے کہ آپ کی رپورٹنگ ٹھیک نہیں ہے۔ تو ایک بڑی، یہ جو سارے پچھلے چند دن گزرے اس سے ایک بڑی ڈویژن کریٹ ہوئی ہے، جو کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس سے بچا جانا چاہیے اور ابھی بھی مذاکرات اختیار کرنے چاہیے اور یہ ایکشن روک دینا چاہیے جو پولیس ایکشن ہے، اور جو احتجاج وہ کر رہے ہیں ان کو اپنا احتجاج کر لینے دیں، اس کے بعد ان سے آپ بات کر لیں۔ بٹ لیٹس سی کہ اب اس میں کیا ہوتا ہے۔ لیکن میں ذرا دوسری طرف آتا ہوں کہ اس حکومت کے اور بڑے مسائل ہیں کہ جو اس وقت صورتحال ہے، کے پی کے جو ڈیمانڈ کر رہا ہے اور جس طریقے سے ٹیکس کی صورتحال، تھوڑے سے فگر آج سہیل وڑائی صاحب نے بھی اپنے کالم میں لکھے ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ 4.5 ملین تھے ٹیکس دہندگان، جو بڑھ کے 6.7 ہو گئے، اور جو ٹیکس کی اماؤنٹ تھی جو کلیکٹ ہوتی تھی تقریباً 6 ارب روپے، 6 کھرب روپے، وہ 11.74 ٹریلین ہو گئی۔ مطلب، اور جو ڈپازٹس ہیں بینکوں کے وہ 22 کھرب سے بڑھ کر 35 کھرب ہو گئے۔ لوگوں نے کاروبار بند کر کے تو بینک ڈپازٹس کروائے، اور وہ 13 کھرب روپے وہ ہیں۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ نہ جو ٹیکس دہندگان ہیں ان کی تعداد میں کوئی زیادہ اضافہ ہو رہا ہے، بلکہ یہ جو بھی ٹیکس بڑا ہے یہ انہی لوگوں پہ لگ رہا ہے، اسی کلاس پہ لگ رہا ہے جو ٹیکس پہلے دے رہی تھی۔ تو کہاں سے وہ پیسے بنائیں گے، کہاں سے وہ اپنے کاروبار چلائیں گے، کہاں سے ان کے لیے معاملہ ٹھیک ہوگا؟ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں اگر حکومت تمام جو مخالفین ہیں ان کو دبا بھی دے طاقت کے زور پہ، تو جو معاشی حالات ہیں وہ اس قدر برے ہیں کہ یہ سسٹم کولیپس کرے گا۔ اب یہ سہیل وڑائی صاحب کہہ رہے ہیں جو حکومت کے بندے ہیں، جو حکومت بندے سے مراد یہ ہے کہ پرو گورنمنٹ ہیں وہ اس وقت۔ اسی طرح جو سلیم صافی صاحب نے بھی اپنے کالم میں یہ بات کہی ہے کہ خیبر پختونخوا کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، نہ گندم کی فراہمی ہے، نہ گیس کے حوالے سے فراہمی ہے، جو پیسے دینے تھے وہ بھی پورے نہیں ہو رہے، این ایف سی ایوارڈ میں بھی جو وعدہ کیا گیا تھا اوپر سے اخراجات کی کٹوتی۔ تو یہ اتنے بڑے گمبھیر اور سنجیدہ مسائل ہیں کہ جو عام آدمی کے مسائل ہیں، اور پاکستانی اکانومی جو ہے وہ زیادہ سسٹین نہیں کر سکتی، لوگ سسٹین نہیں کر سکیں گے، تو پھر یہ سسٹم کولیپس کرے گا۔ تو کیا ہوگا آگے؟ نو ون نوز۔ انٹرنیشنلی ایران پر امریکہ نے بہت زیادہ حملے کیے ہیں گزشتہ رات۔ اس سے پہلے یہ کہا تھا ڈونلڈ ٹرمپ نے کہ جی ایک امریکی اپاچی ہیلی کاپٹر جو ہے نا اسٹریٹ آف ہرموز میں ایران نے گرایا، جبکہ ایران کے نائب وزیر خارجہ نے کہا کہ ہم نے کوئی کارروائی نہیں کی، ہم نے نہیں گرایا۔ تو بغیر تحقیق کے یہ کہ کس نے گرایا، اس سے پہلے بھی چیزیں یہ آتی رہی ہیں کہ اسرائیل کی طرف سے میزائل پھینکے گئے، لیکن ان کا الزام لگایا گیا کہ وہ ایران نے کیے ہیں۔ تو ایک جو ایرانی گفتگو ہے اس سے لگتا ہے کہ اسرائیل پھر کوئی ڈیل سبوٹاج کرنے کے لیے کوئی وہاں پر اس نے گیم پلاننگ کی ہے، اور اب صورتحال پھر دوبارہ وہاں پر کشیدہ ہے۔ کہا ہے ڈونلڈ ٹرمپ نے کہ ہم نے بدلہ لے لیا ہے جو ایران نے ہمارے ساتھ کیا تھا، لیکن ایرانی کہہ رہے ہیں کہ کسی طرح سے بھی مذاکرات کے حوالے سے امریکہ پر اعتماد نہیں کیا جا سکتا۔ تو یہ ایک بڑی گمبھیر صورتحال دوبارہ پیدا ہو گئی ہے۔ بہرحال ہم آپ کو اپڈیٹ دیتے رہیں گے۔ اجازت دیجیے، ہمیں اگلی ویڈیو تک انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی۔